जनाब, हर कारोबार को तरक्की का सफ़र तय करने के लिए किसी न किसी प्रोसेस को फ़ॉलो करना पड़ता है और उस प्रोसेस को अगर वो कंप्लीट करता है तो उसका कामयाबी का सफ़र यकीनी हो जाता है। और ये एश्योर हो जाता है कि एक शख्स अगर किसी प्रोसेस को फ़ॉलो करे और वो प्रोसेस अकाउंटिंग का प्रोसेस है, टेक्नोलॉजी ट्रांसफॉर्मेशन का प्रोसेस है, वो चाहे आपके बिज़नेस रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस है या टैक्सेशन का प्रोसेस है, आप चाहे वो सेल्स एंड मार्केटिंग का प्रोसेस डेवलप करते हैं, तो आप कारोबार की तरक्की मुमकिन बना सकते हैं अगर आप अपने बिज़नेस के अकॉर्डिंग ख़ास किस्म के प्रोसेस को फ़ॉलो करें जो कि प्रिंसिपल पे डिपेंड करते हों, यानी उनको दुनिया आज़मा चुकी हो और आज़माने के बाद उस पे अमल करके एक ख़ास शेप में उसको आगे बढ़ाने पे मुसलसल काम कर रही हो। उसमें टीम डेवलप होती है, उसमें आपकी टेक्नोलॉजी डेवलप होती है, उसमें आपका कंटेंट डेवलप होता है, उसमें आपकी अपनी पर्सनल डेवलपमेंट पे काम किया जाता है, साथ साथ आपके अपने माइंडसेट को डेवलप करने की ज़रूरत पड़ती है। तो ये सारा एक प्रोसेस है अगर आप अपने बिज़नेस को ग्रोथ की तरफ लेके जाना चाहते हैं। तो एक आम कंपनी कैसे बड़ी कंपनी की शक्ल इख्तियार कर जाती है, तो इसके लिए आपको प्रोसेस फ़ॉलो करने पड़ते हैं और उन प्रोसेस को फ़ॉलो करते हुए आप कामयाबी का सफ़र तय कर जाते हैं। इसी तरह अगर आप अपने रियल एस्टेट के बिज़नेस को भी प्रोफेशनल बनाकर तरक्की का सफ़र तय करना चाहते हैं, तो आपको ख़ास किस्म का प्रोसेस डेवलप करना पड़ता है, जिसमें मेजर चीज़ें आपकी कंपनी रजिस्ट्रेशन, लीगल ऑब्लिगेशन की कंप्लीशन और उसके साथ साथ आपका सेल्स एंड मार्केटिंग प्लान, बजट, टीम और आपका अपना माइंडसेट है। अगर आप इन सारी चीज़ों पे काम करते हैं तो आप एक कामयाब मार्केटिंग कंपनी खड़ी कर सकते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि आप अपनी मार्केटिंग कंपनी को स्टार्ट करना चाहते हैं या अगर आप स्टार्ट कर चुके हैं तो वो प्रोसेस किस तरह से, कहाँ से, किस लम्हे स्टार्ट करें, आपको ज़रूरत है या नहीं है। तो इसके लिए एक वाज़ेह तौर पे आपको समझ लेना चाहिए, अगर आप डेवलपर हैं, बिल्डर हैं या कोई एक न्यूली स्टार्टेड मार्केटिंग कंपनी है, तो आपको अपना टेक्नोलॉजी ट्रांसफॉर्मेशन का सफ़र भी एक प्रोसेस के तहत कंप्लीट करना होता है और उसके साथ साथ आपको अपनी रजिस्ट्रेशन और अकाउंट्स मैनेजमेंट को भी कंट्रोल करना होता है। बेसिकली इट्स ऑल अबाउट डाटा एंड कंटेंट मैनेजमेंट। अगर आप इन दोनों चीज़ों पे काम करते हैं तो आप अपने प्रोसेस को अच्छे से निभा पाते हैं और अपनी कंपनी की बेहतर शक्ल इख्तियार कर पाते हैं, जिससे मुसलसल ग्रोथ होती है, जिससे मुसलसल आपके रेवेन्यू में इजाफ़ा होता है, सेल्स में इजाफ़ा होता है, आपकी अपनी टीम में इजाफ़ा होता है। और जैसे जैसे आपकी टीम इस्टेब्लिश होती जाती है तो ज़ाहिर है आप में कॉन्फिडेंस डेवलप होता है, आप अपने मार्केटिंग एक्सपेंसेस बढ़ाते हैं, आप अपनी सेल स्ट्रेटजी पे काम करते हैं, आप अपनी टीम की डेवलपमेंट के लिए ट्रेनिंग एंड रिसर्च पे काम करते हैं। तब जाके आप अपने वो जो फ्यूचर गोल्स आपने माइंड में सेट किए होते हैं, जब भी आप अपनी कंपनी स्टार्ट करते हैं तो आप अपने कोई ना कोई एम्स और गोल्स के साथ ही उस कंपनी का आगाज़ करते हैं कि उसे लेके कहाँ जाना है, कितने लोगों तक इस्टेब्लिश करना है, उसे रेवेन्यू क्या जनरेट करना है और क्या मकाम हासिल करना है। जो आप इस दुनिया में आए हैं या जो स्किल्स आपके पास हैं उससे मैक्सिमम क्या आउटपुट ले सकते हैं। तो जनाब, अपनी रियल एस्टेट की कामयाब मार्केटिंग कंपनी खड़ी करने के लिए आपको स्टार्ट में एसईसीपी से अपनी कंपनी को रजिस्टर करना होता है और एफबीआर में अपने स्टेटस को एक्टिवेट करना होता है और उसके बाद आप अपने डिजिटल एसेट्स पे काम करते हैं ताकि आपकी जो ऑडियंस है उसको क्रिएट किया जा सके, ताकि आपकी जो इंटरनेशनल प्रेजेंस है उसको बिल्ड किया जा सके। तो फिर आप कंपनी की सेल्स और मार्केटिंग स्ट्रेटजी पे काम करते हैं और अपने रिसोर्सेज को देखते हुए एक टीम डेवलप करते हैं जो आपकी कंपनी के लिए प्रोसेस ऑटोमेशन के लिए काम करती है और आपको रिजल्ट्स ला के देती है, जिससे आपकी सेल्स में इजाफा होता है और आप अपनी मार्केटिंग कंपनी को सक्सेसफुली रन कर सकते हैं। अब यहाँ एक सवाल पैदा होता है कि कंपनी रजिस्टर करें तो वो कैसे करें, और अगर नाम सेलेक्ट करना है तो वो नाम कैसे सेलेक्ट करना है। तो इसके लिए आपको मेरी 2 वीडियोस देखनी पड़ेंगी जिसमें आप देख सकते हैं कि ब्रांड कैसे इस्टेब्लिश करते हैं, ब्रांड नेम कैसे रखते हैं और एससीसीपी से अपनी कंपनी को कैसे रजिस्टर करना है। अगर आपको
اگر آپ ٹیکنالوجی اورینٹڈ نہیں ہیں اور زیادہ پڑھے لکھے نہیں ہیں تو آپ یہ سروسز ہماری کمپنی سے لے بھی سکتے ہیں. اینی وے کم ٹو دا پوائنٹ کہ مارکیٹنگ کمپنی کو کیسے اسٹیبلش کرنا ہے. آپ نے رجسٹریشن کر لی, آپ نے ڈیجیٹل ایسٹ کریٹ کر لیے, آپ کی ویب سائٹ بن گئی, آپ کا سوشل میڈیا کیمپینز لانچ ہو گئیں, آپ کا کانٹینٹ بننا سٹارٹ ہو گیا. ناؤ دا وے یو ہیو ٹو بلڈ یور سیلز ٹیم, جو اس مارکیٹنگ کے نتیجے میں آنے والے ڈیٹا پہ کال کریں, کلائنٹ کو فرسٹ انفارمیشن دیں, اور انفارمیشن دینے کے بعد کلائنٹ کو آفس میں دعوت دیں, وہ آ کر آپ سے آپ کے پروجیکٹ کی مکمل تفصیلات جانیں, اور پھر آپ اس کو اپنے پروجیکٹس کے مطابق اس کو انویسٹمنٹ پلاننگ دیں, اس کو سجیسٹ کریں کہ کلائنٹ کے اکارڈنگ, اس کے مائنڈ سیٹ کے اکارڈنگ, اس کے لائف سٹائل کے اکارڈنگ کون سا پروڈکٹ ہے جو آپ اس کو ریفر کر رہے ہیں, اسے کیا بینیفٹ ہوں گے. تب جا کے آپ کا کلائنٹ آپ کو مل سکے گا, تب جا کے آپ کی ڈیل میچور ہوگی, تب جا کے آپ کے خواب حقیقت ہونا شروع ہوں گے. اب یہاں ایک اور سوال پیدا ہوتا ہے کہ آپ اگر ایک نئی کمپنی اسٹیبلش کر رہے ہیں اور آپ کو پھر کیا کرنا چاہیے اگر آپ ڈیولپر اور بلڈر نہیں ہیں, آپ ایک کنسلٹنٹ ہیں, اور کنسلٹنٹ بینگ اے کنسلٹنٹ ایک مارکیٹنگ کمپنی اسٹیبلش کرنے جا رہے ہیں, تو پھر آپ کو اپنے پروڈکٹ کی سلیکشن کرنی ہے جہاں آپ کا سب سے زیادہ ریلیشن ہے, جہاں آپ کو پتہ ہے کہ میں ان کے ساتھ اگر کام کروں, ان کے پروڈکٹ کو ایڈورٹائز کروں, ایفیلیٹ مارکیٹنگ کروں, تو میں یہاں سے ایک اچھا ریونیو, اچھا کمیشن, اچھی ریبیٹ لے سکتا ہوں. تو آپ اس طرح سے اپنے کاروبار کو بینگ اے کنسلٹنٹ بھی مارکیٹنگ کمپنی میں چینج کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ ایز اے ڈیولپر اور کنسٹرکٹر یا بلڈر کے طور پہ کام کر رہے ہیں, تو پھر آپ کو اپنے پروڈکٹ کی سیلنگ کے لیے پورا ایک مارکیٹنگ سیٹ اپ بنانا ہوگا, پورا ایک سیلز سٹاف اور ٹیکنالوجی کا سٹاف ڈیولپ کرنا ہوگا. اگر آپ کے پاس یہ چیزیں بھی اسٹیبلش ہو چکی ہیں اور پھر بھی سیلز آنے میں آپ کو پرابلم آ رہا ہے, تو تب آپ کو چاہیے کہ آپ کسی ایکسپرٹ کے ساتھ اپنی پرابلم کو ڈسکس کریں, اور آپ اپنے پرابلم کے اکارڈنگ اس کا سلوشن لے سکیں, تاکہ آپ جتنا ایکسپینسز اس پہ کر رہے ہیں, جتنا بجٹ آپ نے اس پہ لگایا ہے, اس سے زیادہ ریوارڈز لے سکیں, زیادہ سے زیادہ ارننگ جنریٹ کر سکیں. اب بات یہ آتی ہے کہ اگر آپ کے پاس پروڈکٹ ہے, سلیکشن ہو چکی ہے, یا آپ نے اپنا کوئی پروجیکٹ لانچ کر چکے ہیں, آپ نے بنایا ہے اور اس کو سیل کرنا ہے, تو مارکیٹنگ کہاں سے سٹارٹ کریں. تو جناب, مارکیٹنگ کرنے کے لیے بہت سے پلیٹ فارم ہیں, بہت سارے طریقہ کار میڈیمز ہیں. جیسے آپ نیوز پیپر پہ ایڈورٹائز کرتے ہیں, جیسے آپ زمین اور گرانا پہ کام کرتے ہیں, جیسے آپ ڈیجیٹل میڈیا پہ کام کرتے ہیں. تو اس وقت پوری دنیا میں سب سے زیادہ کاسٹ افیکٹو مارکیٹنگ ڈیجیٹل مارکیٹنگ ہے, جو آپ کو ایگزیکٹلی آپ کے کسٹمر تک پہنچاتی ہے, جو ایگزیکٹلی آپ کے ریسورسز کو یوٹیلائز کرتے ہوئے آپ کو وہ ریزلٹس دے پاتی ہے جو آپ امید کرتے ہیں, جو آپ چاہتے ہیں کہ آپ اپنے پروڈکٹ کو ان پوٹینشیل لوگوں کو دکھائیں جو خریدنے کے دعوے دار ہوں, اور جو آپ کے پروڈکٹ میں انٹرسٹ بھی لیں اور آپ کے پاس آئیں, آپ سے ایک ریلیشن ڈیولپ کریں. تو یہ ریلیشن بلڈنگ کا ایک کام پروسیس ہے, اور اس پروسیس کے لیے آپ کو مارکیٹنگ کرنی ہوتی ہے, اور مارکیٹنگ بھی ایک پروسیس ہے. مارکیٹنگ کے لیے آپ کو بزنس اسٹیبلش کرنا ہوتا ہے, برانڈنگ کرنی ہوتی ہے, اوور آل کسٹمر انفارمیشن پہ کام کرنا ہوتا ہے, کانٹینٹ ڈیولپمنٹ پہ کام کرنا ہوتا ہے, اپنی ٹیم کو, ان کے مائنڈ سیٹ کو ڈیولپ کرنا ہوتا ہے. تو آپ جتنا پروسیس میں گھسیں گے, اتنا زیادہ آپ ارننگ اپنی بڑھا پائیں گے, کیونکہ سمپل طریقے سے یا سیدھا ایک دیسی انداز میں کاروبار ایک حد تک ہی کیا جا سکتا ہے. پی آر ایک حد تک ہی افیکٹو ہوتی ہے. اگر آپ اینڈ یوزر تک پہنچنا چاہتے ہیں, اگر آپ اپنی آڈینس سینکڑوں سے ہزاروں اور ہزاروں سے لاکھوں میں لے کے جانا چاہتے ہیں, تو آپ کو اپنے آپ کو ڈیجیٹلی بھی ٹرانسفارم کرنا ہوگا. اور اگر آپ ان سارے پروسیس میں پھنسے ہوئے ہیں اور آپ کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا, تو آپ نیچے دیے گئے لنک پہ کلک کریں, جہاں سے آپ اپوائنٹمنٹ بک کر سکتے ہیں اور میرے ساتھ ورچولی اپنے بزنس کے پرابلم ڈسکس کر کے اس کا سلوشن لے سکتے ہیں. سو آئی ہوپ you enjoyed my video. Thank you so much. Allah Hafiz.